سمع الله الله अस्सलाम वालेकुम हज़रत, कैसे हैं? ठीक ठाक, कैलिए से ठीक चाहिए ठीक ठाक। सत्रह लाना है हज़रत, नहीं 17 को इंशाल्लाह। हकीकत سمع الله لمن حمده الله कैसे जाना सकते साहब करियर से फर्स्ट लेवल मैं और मेहमान जो है खुशियाँ बता रहे थे। अच्छा ये इंशाल्लाह मैं सब यूज़ की जनाब जम यूज़ किए वैसे सब सर دغه عظیم او دغه مقدس اجتماع دا آخرین نشست دا پیدا آغاز دا تلاوت کلام پاک نہ کو हेलो राकत درخواست کو دغه باقاعدہ نشست آغاز تلاوت کلام پاک نہ کو میں درخواست کرتا ہوں حضرت مولانا